नाज़रीन इकराम, क्या आप जानते हैं कि मोहन दास गांधी शलवार कमीज क्यों नहीं पहनते थे और वो हमेशा दो चादरों के लिबास में बिल्कुल आम शख्स की तरह ही क्यों रहते थे? अगर आप इस बात के पीछे छुपी हुई तलख हकीकत से नावाकिफ हैं तो यकीनन इस वीडियो को देखने के बाद आप इस राज से बखूबी वाकिफ हो जाएंगे। लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, भारत में गांधी को महात्मा गांधी कहा जाता है, जो कि एक सियासतदान, रूहानी रहनुमा और तहरीक आज़ादी के एक मुतहर्रिक किरदार थे और आज भी पूरी दुनिया में इनके अदम तशद्दुद के सबक की पैरवी की जाती है और इसे एहतराम की निगाह से देखा जाता है। नाज़रीन, गांधी 2 अक्टूबर सन 1869 को भारत की रियासत पोरबंदर में पैदा हुए और फिर अच्छी तालीम और तरबियत की खातिर गांधी का ख़ानदान पोरबंदर से राजकोट मुंतकिल हो गया। इब्तदाई तालीम हासिल करने के बाद सन 1888 में गांधी कानून की तालीम हासिल करने के लिए लंदन चले गए और सन 1893 में भारत वापस आए और वकालत शुरू कर दी। पहला केस हारने के बाद दिल बर्दाश्ता होकर साउथ अफ्रीका चले गए और वहां वो सियासतदान के तौर पर उभर कर सामने आए और साउथ अफ्रीका में मौजूद भारतीय लोगों पर बरतानवी हुकूमत की तरफ से मुसल्लत किए गए काले कानून का खात्मा करवाया और इस तरह ये एक बैनुल अक़वामी लीडर बनकर सामने आए। यही वो वक्त था जिसके बाद वो एक हीरो बनकर अपने आबाई वतन वापस लौटे। साउथ अफ्रीका से वापसी पर गांधी स्वदेशी तहरीक में हर अव्वल दस्ता साबित हुए और इस तहरीक में दरामद करदा चीज़ों का मुकम्मल बाइकाट किया गया। इस तहरीक को कामयाब बनाने के लिए गांधी ने नगर नगर सफ़र करके अवाम को शऊर दिया कि वो दरामद शुदा महंगा कपड़ा ख़रीदने के बजाय घर घर खड्डी लगाकर कपड़ा बनाएं, जिससे इंडिया में गुर्बत का खात्मा होगा और छोटी सन्नतों के क़याम से नौकरियां पैदा होंगी। इस तरह नाज़रीन, इस तहरीक को खड्डी तहरीक का नाम भी दिया गया। इस तहरीक के दौरान गांधी ने खुद को गरीब तबके में मकबूल करने के लिए और इनके साथ इजहार यकजहती के लिए अपना पसंदीदा गुजराती लिबास छोड़कर खड्डी से बना हुआ धोती कुर्ता पहनना शुरू कर दिया, क्योंकि बतौर लीडर गांधी ने महसूस किया कि अगर वो अपनी गरीब आवाम से मुख्तलिफ और महंगे कपड़े पहनते हैं तो वो इनके साथ घुल मिल नहीं सकते और ना ही एक अच्छा ताल्लुक कायम कर सकते हैं। इस तरह गांधी ने गरीब आवाम की मोहब्बत और इनका एहसास करते हुए अपना लिबास तब्दील कर दिया। और दोस्तों, याद रहे कि गांधी का ये फैसला वक्ती नहीं था, बल्कि बैरून मुमालिक सफ़र के दौरान और मरते दम तक गांधी ने यही लिबास जेब-ए-तन किए रखा। एक दफ़ा चेन्नई से मदुराई जाते हुए जब इनकी ट्रेन एक स्टेशन पर रुकी तो वहां मजमे से खिताब करते हुए गांधी ने लोगों से खड्डी तहरीक में हिस्सा लेने का कहा और इनसे दरख्वास्त की कि आप भी खड्डी से बना हुआ धोती कुर्ता पहने, जिस पर अवाम ने सर हिलाया और कहा कि हम निहायत गरीब लोग हैं, हम खड्डी से बना हुआ भी धोती कुर्ता नहीं खरीद सकते। गांधी ने उस वक्त मुकम्मल धोती कुर्ता और टोपी पहन रखी थी, लिहाजा ये सुनकर गांधी को बहुत शर्मिंदगी हुई। लिहाजा सफ़र से वापसी के बाद गांधी ने धोती की जगह आम कपड़े से बना हुआ लंगोट और कुर्ते की जगह चादर ओढ़ ली, क्योंकि लंगोट घुटनों तक पहना जाता है और इसमें धोती की निस्बत कम कपड़ा इस्तेमाल होता है। नाज़रीन, गांधी के लिबास की तरह उस वक्त गांधी कैप भी मशहूर हुई और तारीखदानों का दावा है कि इस टोपी का आगाज़ जंग अजीम अव्वल से भी पहले उस वक्त हुआ जब महात्मा गांधी ने जनूबी अफ्रीका में आना जाना शुरू किया, जहां वो तशद्दुद से पाक एहतजाजी मुजाहिरों में हिस्सा ले रहे थे। एहतजाजी मुजाहिरों में हिस्सा लेने वाले दीगर इंडियन मुजाहिरीन की तरह महात्मा गांधी के लिए भी ये ज़रूरी था कि वो कैद के दौरान स्याह फाम कैदियों जैसे कपड़े पहने और सर पर टोपी भी रखें। लिहाजा बाकी कैदियों के बरक्स कैद के दौरान महात्मा गांधी ने अपने लिए सफ़ेद कपड़े की टोपी खुद बनाकर पहन ली। इंडिया वापस आने पर महात्मा गांधी ने खुद इन्हिसारी की अलामत के तौर पर अपने कपड़े खुद खड्डी पर बनाना शुरू कर दिए और इस दौरान इनकी सादा सफ़ेद टोपी भी खुद इन्हिसारी की अलामत बन गई। सन 1920 तक ये टोपी बाकायदा सियासी अलामत बन चुकी थी और इंडिया के तूलो अर्ज़ में लोगों ने ऐसी टोपियाँ सियासी तकरीबात में फ़रोख्त करना शुरू कर दी, जिस पर साम्राज्य अहलकार बहुत सीखपा होते थे। दोस्तों, तारीखदानों के मुताबिक गांधी ने अपनी ज़िंदगी को सच्चाई की तलाश के लिए नज़र कर दिया था और उन्होंने इसे अपनी गलतियों और तजुर्बा से हासिल करने की कोशिश की। इसके साथ साथ कहा जाता है कि गांधी अपने वालिद का निहायत फरमाबरदार और लायक बेटा था। एक दफ़ा जब गांधी की उम्र 16 बरस थी तो इनके वालिद सख्त बीमार पड़ गए, लिहाजा गांधी एक फरमाबरदार औलाद की तरह अपने वालिद की खिदमत में दिन रात लगे रहते थे। लेकिन एक दिन इनके चचा ने खुद जिम्मेदारी लेकर इन्हें आराम करने के लिए भेज दिया।
جس کے بعد گاندھی اپنے کمرے میں آرام کر رہے تھے کہ نفسیاتی خواہش میں آ کر اپنی اہلیہ کے ساتھ ہم بستر ہو گئے۔ تھوڑی ہی دیر میں نوکر نے انہیں ان کے والد کی موت کی خبر دی۔ گاندھی اپنے آپ پر شرمندگی محسوس کرنے لگے اور کبھی بھی اپنے آپ کو اس کے لیے معاف نہ کر پائے، اور بعد میں گاندھی نے اسے دوہری شرمندگی کا نام دیا، اور اس کے نتیجے میں گاندھی نے 36 سال کی عمر میں ہی خود کو جسمانی تعلقات سے دور کر لیا، حالانکہ وہ اپنی ساری زندگی شادی شدہ ہی رہے۔ یہ فیصلہ برہم آچاری کے فلسفے سے بہت متاثر تھا۔ گاندھی کو برہم آچاری خود کو خدا کے قریب تر کر لینے اور خود آشنائی سمجھتے تھے۔ اپنی کتاب میں اس کا ذکر کرتے ہوئے گاندھی کا کہنا ہے کہ ان کا خود کو نفسیاتی ضروریات سے روک لینے کا فیصلہ ہوس کے بجائے محبت کو سیکھنا تھا۔ لیکن دوستو، زندگی کے آخری مراحل تک یہ بات عام ہو گئی تھی کہ گاندھی رات کو مختلف جوان عورتوں کے ساتھ رہتے تھے، جس کے بعد انہوں نے واضح کیا کہ وہ ایسا جسمانی گرمی کو محسوس کرنے کے لیے کرتے ہیں، اور انہوں نے اس چیز کو اپنے فطری علاج سے تعبیر کیا تھا۔ گاندھی نے اپنے نفس پر قابو کو پرکھنے کے لیے اپنے آخری دنوں میں کئی تجربات بھی کیے، جبکہ برلا کے نام اپریل سن 1945 کے ایک خط میں انہوں نے کئی عورتوں اور لڑکیوں کا ان کے ساتھ برہنہ ہونے کا ذکر کیا ہے، جو اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ ان کے ان تجربات میں کئی عورتیں بھی شامل تھیں۔ ناظرین، یہ بات بھی تاریخ کا حصہ ہے کہ بھارت کے بابائے قوم موہن داس کرم چند گاندھی فروری سن 1948 میں پاکستان کا دورہ کرنے والے تھے، تاہم اس سے چند روز قبل ہی 30 جنوری سن 1948 کو نئی دہلی کے برلا ہاؤس میں انہیں قتل کر دیا گیا۔ ان کا قاتل نتھو رام گوڈسے انتہا پسند تنظیم ہندو محاسبہ کا رکن تھا۔ اس سے پہلے وہ عسکریت پسند ہندو قوم پرست تنظیم RSS کا بھی رکن تھا، جبکہ گاندھی کے قتل کے بعد گوڈسے کا کہنا تھا کہ گاندھی پاکستان کے بابائے قوم تھے۔ اسی روز محمد علی جناح نے بھی اپنے ایک بیان میں کہا تھا کہ مجھے یہ جان کر شدید صدمہ ہوا ہے کہ گاندھی پر حملہ کر کے انہیں سفاکانہ طریقے سے ہلاک کر دیا گیا ہے۔ ہمارے اختلافات جس قدر بھی شدید ہوں، گاندھی ہندو برادری میں جنم لینے والے بہترین انسانوں میں سے ایک تھے۔ محمد علی جناح کا مزید کہنا تھا کہ گاندھی ایک ایسے لیڈر تھے جن کا عالمی سطح پر احترام کیا جاتا تھا۔ میں ان کے انتقال پر شدید صدمے کا اظہار کرتا ہوں اور ہندوستان اور پاکستان کے آزادی کے فوراً بعد رونما ہونے والے افسوسناک واقعے پر عظیم ہندو برادری اور ان کے خاندان کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کرتا ہوں۔ بھارت کا یہ نقصان ناقابل تلافی ہے اور ایسے عظیم شخص کے گزر جانے سے پیدا ہونے والے خلا کو پر کرنا انتہائی دشوار ہوگا۔ ناظرین، گاندھی کا قاتل گوڈسے بھارتی لیڈر مہاتما گاندھی کے نظریات کی کھلم کھلا مخالفت کرتا تھا، کیونکہ وہ سمجھتا تھا کہ گاندھی کی وجہ سے ہندوؤں کے مفادات کو سبوتاژ کیا جا رہا ہے۔ لہٰذا دونوں کی سوچوں کے درمیان پائے جانے والے اس بڑے تضاد نے 30 جنوری سن 1948 کے واقعے کی راہ ہموار کی۔ 30 جنوری سن 1948 کو مہاتما گاندھی بھوک ہڑتال کیے ہوئے تھے کہ اچانک نتھو رام گوڈسے وہاں پہنچا اور ان کے سینے میں 3 گولیاں پیوست کر دیں۔ اس موقع پر گاندھی زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے ہلاک ہو گئے۔ فائرنگ کے واقعے کے بعد گوڈسے نے بھاگنے کی کوشش کی، لیکن گاندھی کے مالی رگھو نائک نے اسے دھر لیا، جس کے بعد نتھو رام گوڈسے کا ایک روزہ ٹرائل ہوا جس میں اس نے گاندھی کو قتل کرنے کی وجوہات سے پردہ اٹھایا۔ گوڈسے کا ماننا تھا کہ مہاتما گاندھی ہندوؤں کے مفادات کو سبوتاژ کر رہے ہیں، جبکہ وہ یہ بھی سمجھتا تھا کہ گاندھی ہندوؤں کے مخالف جبکہ مسلمانوں کے طرفدار ہیں۔ گوڈسے کو 8 نومبر سن 1949 کو سزائے موت سنا دی گئی اور اسی سال 15 نومبر کو اسے تختہ دار پر لٹکا دیا گیا۔